बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन व सामईन, मैं अबुल हसन उस्मानी अपनी नई वीडियो के साथ हाजिर खिदमत हूँ। आज भी कई इश्यूज़ हैं, लेकिन सबसे अहम पॉलिटिक्स ही है, तो जिस पे हम बाद में बात करेंगे। पहले तो एक इशू जो है, अफ़गानिस्तान में एक सुसाइड अटैक हुआ जिसमें तकरीबन 39 सिक्योरिटी पर्सनल्स जो हैं हलाक हुए हैं। ये हमला गजनी सिटी है, उसके आउटस्कर्ट्स में हुआ है। दूसरी ख़बर ये है कि आज प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने कैटेगरीली इस बात की डिनाइल की है कि उन्हें कभी भी अपॉइंटमेंट्स वगैरह में आर्मी ने प्रेशराइज़ किया है। अच्छा, तीसरी ख़बर जो है वो कल होने वाले पीडीएम के मुल्तान के जलसे के हवाले से, जो आज हमारी मेन ख़बर है। और इसके अलावा एक बहुत बड़ी अहम ख़बर है जिसके ऊपर मैं आज चाहता हूँ कि मैं बताऊँ कि वो क्या है। आज डिप्टी चेयरमैन सेनेट सलीम मांडवीवाला, जो कि पीपल्स पार्टी के लीडर भी हैं, उन्होंने एक बड़ी अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस करके नैब यानी नेशनल अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो के ऊपर बड़े संगीन इल्ज़ामात लगाए हैं। ये आज की बहुत अहम ख़बर है, तो इसी से शुरू करते हैं। तो डिप्टी चेयरमैन सेनेट सलीम मांडवीवाला साहब ने आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए बड़ा अहम ऐलान किया और नैब के ऊपर संगीन इल्ज़ामात की बौछार कर दी। पहला इल्ज़ाम तो उन्होंने ये लगाया कि नैब जो है वो लोगों को हैरेस कर रही, थ्रेट कर रही, ख़ास तौर पे बिज़नेस कम्युनिटी को, और बाद में उनसे कहा जाता है कि प्ली बार्गेन कर लो तो हम छोड़ देंगे। ये इसका एग्ज़ाम्पल देते हैं। उन्होंने कहा मुझे भी इन्होंने मेरे ऊपर जो इल्ज़ामात लगाए हैं उसमें मेरे भाई को इन्होंने फ़ोन किया, फिर उनसे इन्होंने कहा कि प्ली का बार्गेन हमसे कर लो तो हम तुम्हारे भाई के ख़िलाफ़ इल्ज़ामात ख़त्म कर देंगे। दूसरी इन्होंने जो दूसरा बड़ा इल्ज़ाम लगाया वो ये लगाया कि फ़ौज को बदनाम कर रहे हैं नैब वाले, और उनका हमें इनके ख़िलाफ़ जहाँ तक जाना पड़ा, जिस फोरम पे भी आना पड़ा, मैं जाऊँगा इनके ख़िलाफ़, क्योंकि इनसे मुल्क कमज़ोर है, फ़ौज बदनाम हो रही है और लोगों को हैरेस करने की वजह से बिज़नेस कम्युनिटी जो है अपने बिज़नेसेस नहीं कर पा रही, वाइंड अप करने की तरफ भी सोच रही है। तो ये 3-4 चीज़ें हैं इसमें। इसके साथ साथ उन्होंने एक बहुत बड़ा इल्ज़ाम और भी लगाया, वो ये लगाया कि नैब जो है वो अब तमाम अपने अफसरान को कहें, उनके नैब के अथॉरिटीज़ जो हैं अपने तमाम अफसरान को कहें कि वो अपने असासे डिक्लेयर करें। उनका आप लोगों के सामने बड़े संगीन नताइज आएंगे, और जब रिज़ल्ट आएंगे, जब ये लोग अपने असासे डिक्लेयर करेंगे ख़ुद। तो ये बहुत बड़े बड़े इल्ज़ाम उन्होंने लगाए हैं। और देखें इसके ऊपर अब आगे चेयरमैन नैब जो हैं जावेद इकबाल साहब, उन्होंने फौरी तौर पे नोटिस लिया और सलीम मांडवीवाला के ख़िलाफ़ जो कार्रवाई थी उसको फौरी तौर पे रोकने का कहा, और कहा कि मैं पहले इंक्वायरी मैं ख़ुद करूँगा, फिर देखूँगा क्या करना है। तो ये तो एक ख़बर थी। अच्छा, इसके अलावा जो थी उन्होंने ये भी, अब आइए चलते हैं हम असल जो है कल का जलसा पीडीएम का, अपोजिशन का। उसमें मैंने कल भी कहा था कि हमें इत्तला है कि रात को आज छापे भी मारे जाएंगे और गिरफ़्तारियाँ भी होंगी। पुलिस का ये प्लान है गवर्नमेंट का। उन्होंने पूरे पंजाब से पुलिस फोर्स बुलाई हुई है जितनी उनको ज़रूरत है इस चीज़ को टैकल करने के लिए, और वैसा ही हुआ। रात को उन्होंने पकड़ धकड़ की और 40-50 लोगों को गिरफ़्तार किया। उसमें अली गिलानी साहब भी हैं, जो यूसुफ रज़ा गिलानी साहब के बेटे हैं, उनको भी गिरफ़्तार किया और 1 महीने के लिए उनको शायद नज़रबंद भी कर दिया अंडर MPO मेंटेनेंस ऑफ पाकिस्तान ऑर्डर के तहत। उनके 3 और बेटे, उनको भी मुकदमे में शामिल कर लिया गया। तकरीबन 400 अफराद के ख़िलाफ़ मुकदमात जो है वो कायम किए गए हंगामा आरई के। तो उसमें गिलानी साहब के, यूसुफ रज़ा गिलानी साहब जो हमारे फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर भी रहे, उनके 4 बेटे उनमें बुक हैं। एक को तो गिरफ़्तार भी कर लिया है। अच्छा, इसके साथ साथ ये हुआ कि उन्होंने पूरा वहाँ पे स्टेडियम को खाली करा लिया, और ख़ाली कराने के बाद वहाँ पुलिस ने दोबारा उसको रिकैप्चर करने के बाद अपने नए टाले डाल दिए और अपना कंट्रोल जमा लिया। रात को तो पसपाई हो गई, लेकिन सुबह से फिर हंगामे शुरू हो रहे हैं, लोग निकल रहे हैं बाहर, उनको रोका जा रहा है,
پورے راستے جتنے ملتان کے انٹری ایگزٹ پوائنٹس ہیں وہ سب سیل کر دیے گئے ہیں اور پولیس چاق و چوبند ہے. اور دوسری طرف لیڈروں نے بھی آج پریس کانفرنس کی جس میں بلاول زرداری نے بھی پریس کانفرنس کی اور انہوں نے بڑے سنگین الزامات لگائے. انہوں نے کہا اگر اس کا آؤٹ کم برا ہوتا ہے تو اس کی ذمہ دار حکومت ہوگی. انہوں نے ایک بڑا اچھا جملہ کہا کہ کوفے کی سیاست سے مدینے کی ریاست نہیں بن سکتی. یہ انہوں نے بہت اہم بات کہی ہے. اس پہ حکومت وقت کو ضرور دھیان دینا چاہیے اور انہوں نے فوری طور پہ علی قاسم گیلانی جو کہ اس وقت اریسٹ ہیں ان کی رہائی کا بھی مطالبہ کیا. دوسری طرف مولانا فضل الرحمان جو اس وقت ہیرو ہیں، پی ڈی ایم کے لیڈر ہیں، لیڈ کر رہے ہیں، پریسیڈنٹ ہیں، تو انہوں نے بڑا اہم بیان دیا اور وہ کچھ زیادہ ہی آگے چلے گئے. ایک تو انہوں نے حکومت کو متنبع کیا کہ ہمیں جلسہ کرنے دیا جائے، ہم پیسفل ایٹماسفیئر میں جلسہ کرنا چاہ رہے ہیں اور ہم کو روکا نہ جائے. تو اس میں بہتری ہے. اور انہوں نے اپنے کارکنوں کو، تمام پی ڈی ایم کے کارکنوں کو کہا کہ ہم بھی پہنچیں گے، آپ لوگ بھی پہنچیں اور جہاں رکاوٹیں ہوں رکاوٹیں توڑ کے آئیں، اور اگر پولیس ڈنڈا چلائے تو آپ کو بھی ڈنڈا چلانے کی اجازت ہے. اس کا مطلب ڈائریکٹ کلیش کا خطرہ ہے جو کہ بڑا ہی الارمنگ ہے. اس کے اوپر حکومت کو دھیان دینا چاہیے. جلسہ ہے کر لینے دیں. کرونا جہاں بہت سی خلاف ورزیاں ہو رہی پورے ملک میں، کون سی پوری ایسا علاقہ ہے یا ایسا شہر ہے محلہ جہاں کرونا کی خلاف ورزی نہیں ہو رہی ہے؟ تو اگر 3-4 گھنٹے کے جلسے میں بھی ہوں گی تو بھگتیں گے وہ لوگ جو آ رہے ہیں. اب وہ کوئی بچے تو ہے نہیں، ان کو بھی اپنا اچھا برا پتہ ہے. ہر آدمی آج کل عقل کل ہے، سب کو پتہ ہے کہ کیا نقصان ہوں گے اور کیا نہیں ہوں گے. آپ کو کیوں اتنی فکر ہے؟ آپ فکر ملک کی تو کر نہیں رہے ہیں جس کی حکومت کو کرنی چاہیے. آپ مہنگائی پہ تو کنٹرول کر نہیں رہے ہیں جس سے لوگ کرونا سے زیادہ مر رہے ہیں اس وقت. آپ کو پتہ ہی نہیں سفید پوشی کا بھرم قائم رکھنے کے لیے اس کو کتنے اس وقت جتن کرنے چل رہے ہیں. کرونا تو بہت چھوٹی سی بیماری ہے، اس کے آگے جو بڑی بڑی بیماریاں لگیں گی. تو میرا تو یہی مشورہ ہے کہ ان کو جلسہ کرنے دیں. کیوں بلا وجہ ہنگامے کرا کے اور کیوس پھیلا رہے ہیں ملک میں؟ اور یا پھر میں نے کل آپ سے کہا تھا کہ حکومت نے یہ جلسہ میں پہلے ہی کامیاب کر دیا. آج میرے الفاظ یوسف رضا گیلانی صاحب نے دہرائے ہیں کہ حکومت نے تو جلسہ ہونے سے پہلے ہی کامیاب کر دیا، اور یہ حقیقت ہے. اگر نہیں کرتے تو یہ جلسہ جلسہ ہی رہ جاتا. اب یہ ایک بڑا ایونٹ بن گیا ہے اور اس کے بڑے آگے اچھے یا برے جو بھی نتائج آئیں گے لیکن ہوں گے بڑے گمبھیر اور بڑے سینسیٹیو ہوں گے. تو حکومت کو چاہیے کہ اگر اس کو ابھی اپنی حکومت کرنی ہے تو پھر وہ طریقے سے کام کرے اور اچھے فیصلے کریں، نہ کہ بچکانے فیصلے. اور پرائم منسٹر صاحب کو میں گزارش ہے ان کو میری ایک چھوٹی سی تجویز ہے کہ وہ اپنی جو سو کالڈ ان کے شاہ سے زیادہ شاہ کے وفادار لوگ ہیں جن کو آپ ایڈوائزرز کہتے ہیں، کچن کیبنٹ، ان میں ذرا دھیان دیں کہ کون آپ کا اپنا ہے اور کون آپ کے ساتھ کھیل رہا ہے. آج کے لیے اتنا ہی. باقی کل کے جلسے کے اوپر پھر کل بات ہوگی. پاکستان زندہ باد.